बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज 11 मुहर्रम उल हराम का दिन है। मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर व आफ़ियत होंगे। हम बात करने जा रहे हैं कि जो सीज़ फायर हुआ था ईरान और अमेरिका के दरमियान, अमेरिका ने उस सीज़ फायर की धज्जियाँ उड़ा दी हैं जी। हमला किया गया है बड़ा तबाहकुन किस्म का ईरान के ऊपर, और बदले में ईरान ने भी तबाहकुन किस्म का हमला किया है। मुकम्मल तफसील आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करनी है। इसके साथ साथ जब से आप कह लें ये जंग शुरू हुई है, 28 फरवरी को पहला अटैक जो है वो अमेरिका की जानब से किया गया। उसके बाद आपने देखा कि यूएई के अंदर भी हमले होते रहे, इजराइल के अंदर भी हमले होते रहे, सऊदी अरब के अंदर भी अटैक हुए। मतलब एक पूरी जंग छिड़ी हुई थी पूरे खित्ते के अंदर। अब जितने भी अरब ममालिक हैं, उनके जो वज़राए ख़ारजा हैं, किसी का वज़ीर आज़म है, सब ने ही ईरान के साथ भी राब्ते रखे और अमेरिका के साथ भी राब्ते रखे। लेकिन इस जंग के दौरान एक ऐसा कंट्री जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, यानी मुत्तहिदा अरब अमारात है, इसकी जानब से बराह रास्त ऐसी कोई खबर सामने ना आई कि इसके वज़ीर ख़ारजा ने या इसके वज़ीर आज़म ने ईरान के साथ किसी किस्म का कोई राब्ता किया हो। अलबत्ता दूसरी जानब इनके अमेरिका के साथ और अमेरिका के जो हवारी हैं उनके साथ जो रवाबित हैं वो कायम रहे। तो अभी फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि एक तो यूएई के अंदर इमरजेंसी एक हंगामी अलर्ट जो है उसका मैसेज वो जारी किया गया। वो मैसेज क्या था, कैसे जारी हुआ, फिर हम देखते हैं कि जो दुबई का वज़ीर ख़ारजा है और वज़ीर आज़म है वो रब्ता करता है ईरानी वज़ीर ख़ारजा के साथ, बातचीत करता है और बाकायदा वो सारी चीज़ें होती हैं। तो इसकी तफसील भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आप लोग मुकम्मल समात फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर करेंगे और पाकिस्तान जिंदाबाद ज़रूर लिखिएगा। सबसे पहले जो सीज़ फायर की अब खिलाफ वर्जी हुई है, इस पर मुझे आपने बताना है क्या ये ईरान ने सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की है या अमेरिका ने सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की है। मामला ये पेश आया है कि जुमेरात के दिन को अबनाए हुर्मज़ के अंदर ओमान का जो साहिल है उसके करीब पानियों में एक जहाज़ के ऊपर हमला किया गया। और ये हमला किया ईरान ने हमला किया। ईरान ने चूंकि ये ऐलान करके रखा हुआ था कि जितने भी बहरी शिप्स हैं, बहरी कार्गो हैं, बहरी जहाज़ हैं, और वो हमारी मर्जी के मुताबिक यहाँ से गुजरने चाहिए। ईरान की साइड पे आता है वहाँ से गुजरने चाहिए, जो जनूब वाला इलाका है वहाँ से उनको नहीं गुजरना चाहिए। तो इस हवाले से नाज़रीन मोहतरम, ईरान ने चूंकि ऐलान किया कि ईरान वाली साइड से ही जहाज़ गुजरने चाहिए, तो इसने खिलाफवर्जी की और ओमान के पानियों से गुजरने की कोशिश की, जिस वजह से ईरान ने इसके ऊपर अटैक किया, हमला किया। तबाह नहीं हुआ, अलबत्ता इसका जो एक बहुत बड़ा बहरी जहाज़ था जिसके ऊपर हमला हुआ, ईरान ने दावा किया था कि यह जहाज़ अपने हुर्मज़ के गैर मंजूर शुदा रूट से गुजरने की कोशिश कर रहा था। इस कार्गो जहाज़ से एक ड्रोन टकराया था, लेकिन किसी जानी नुकसान की इतला नहीं मिली। बदले में अब अमरीकी सदर ने जुमे के दिन यह दावा किया था कि ईरान ने अपने हुर्मज़ से गुजरने वाले जहाज़ों पर कम अज कम 4 यक तरफा ड्रोन हमला आवर भेजे दागे। ट्रंप ने ईरानी ड्रोन हमले को जंग बंदी मुआहदे की आमकाना खिलाफ वर्जी करार दिया। फिर सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानब से ईरान पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद करने के चंद ही घंटों बाद अमरीका ने ईरान में अहदाफ पर फिजाई हमले करने का ऐलान किया। अमरीकी सेंट्रल कमांड यानी सेंटकॉम ने जुमे की शब ऐलान किया कि अमरीकी अफवाज ने ईरान के मिसाइल और ड्रोन स्टोरेज के मकामात और साहिली रेडार तनसीबात को निशाना बनाया है। यानी ईरान के जो साहिली इलाके हैं वहाँ पर हमले किए गए, ड्रोन स्टोरेज पर हमले किए गए, जहाँ पर मिसाइल और ड्रोन वगैरह रखे हुए थे वहाँ पर हमले हुए। पासदारान इनकलाब ने दावा किया कि ईरानी बहरिया और फिजाइया ने ईरान के शहर सिरक पर होने वाले अमरीकी हमले का मुकाबला करते हुए हमला आवर अफवाज को पसपा होने पर मजबूर कर दिया। पासदारान इनकलाब ने इसका तेज और फैसला कुन जवाब देने का ऐलान किया। फिर क्या हुआ कि हफ्ते के रोज हम देखते हैं कि हफ्ते के रोज नाजरीन मोहतरम, अभी आज यानी ईरान के जो IRGC है उसकी जानब से ये बयान सामने आया है कि ईरानी साहिलों पर अमरीकी हमलों के जवाब में खित्ते में अमरीकी फौजी ठिकानों को निशाना बनाने का ऐलान और दावा किया है कि हमने खित्ते के अंदर जो अमरीका के फौजी ठिकाने हैं उनको हमने तबाह कर दिया है। अहदाफ के मकाम और हमले की नवीयत का और कितना हमने नुकसान किया है, इसकी डिटेल जो है वो ईरान की जानब से जारी नहीं की गई।
البتہ ایک جو دعویٰ ہے وہ اس وقت کیا جا رہا ہے، وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ میں شیئر کر دیتا ہوں۔ جو دعویٰ اس وقت کیا جا رہا ہے کہ ایرانی جو اپوزیشن نیوز ہیں ان کے مطابق ایک زیر زمین یورینیم افزودگی کی جو سہولت ہے وہاں پر بھی حملہ امریکہ کی جانب سے کیا گیا۔ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، ایران نے اس چیز کی، ایران کی جو آفیشیلز گورنمنٹ ہے اس نے اس چیز کی تصدیق نہیں کی۔ تو اب آپ بتائیں یہ سیز فائر کی خلاف ورزی ایران نے کی ہے یا امریکہ نے کیا؟ بہرحال حملے دونوں طرف سے جاری ہیں، سیز فائر کی دھجیاں اڑ چکی ہیں اور تباہی اس وقت مچ چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم 26 جون کو، آج 27 جون ہے، 26 جون کو ہم دیکھتے ہیں کہ یو اے کے اندر جب یہاں پر حملے ہوئے، ایران امریکہ کے درمیان جنگ چھڑی، تو متحدہ عرب امارات کو نے کیا کیا کہ ان کی جو وزارت داخلہ ہے متحدہ عرب امارات کی، انہوں نے دبئی اور ابو ظبی کے رہائشیوں کو موبائل فون پر ایک ایمرجنسی الرٹ بھیجا۔ الرٹ میں کہا گیا کہ ممکنہ میزائل کا خطرہ ہے، اس لیے گھروں میں رہ کر آپ پناہ لیں، یعنی کسی بھی لمحے کوئی میزائل حملہ ہو سکتا ہے۔ شاید یہ اس وجہ سے انہوں نے بھیجا کہ ایران امریکہ کے درمیان دوبارہ حملے شروع ہو گئے ہیں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ 10 منٹ کے اندر ہی ایک اور الرٹ جو ہے وہ آ جاتا ہے، اور دوسرے الرٹ میں یہ کہا جاتا ہے کہ پچھلے الرٹ کو نظر انداز کر دیں، اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے۔ نیشنل ایمرجنسی کرائسس اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے تصدیق کی کہ یہ ایک جھوٹا الرٹ تھا۔ البتہ وزارت خارجہ کی جانب سے جو ہے وہ یہ جاری کیا گیا تھا، ایسا نہیں ہے کہ کوئی کہ پرائیویٹ کسی کمپنی نے کوئی اس طرح کا الرٹ جو ہے وہ وزارت داخلہ کی جانب سے، گورنمنٹ کی وزارت داخلہ کی جانب سے یہ الرٹ بہرحال جاری کیا گیا۔ تو انہوں نے کہا کہ کوئی حملہ وغیرہ نہیں ہونا، یہ کوئی ٹیکنیکل ہماری غلطی سے ہم نے میسج جو ہے وہ آپ لوگوں کو فارورڈ کیا، تو آپ اس کو نظر انداز کر دیں۔ اس کے ساتھ ناظرین محترم ہم دیکھتے ہیں کہ جب سے یہ جنگ چھڑی ہے اس کے بعد جو متحدہ عرب امارات کے نائب وزیر اعظم ہیں اور وزیر خارجہ ہیں شیخ عبداللہ بن زائد، انہوں نے ناظرین محترم جو عباس عراقچی ہیں ان کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کی ہے۔ یہ ان کی بات چیت 26 جون 2026 یعنی جمعے کے دن کو کی گئی ہے بات چیت۔ دونوں نے علاقائی صورتحال پر بات کی ہے، خاص طور پر امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدے پر بات چیت ہوئی ہے۔ شیخ عبداللہ نے زور دیا ہے کہ معاہدے کی مکمل تعمیل ضروری ہے، علاقے میں جنگ بندی، ممالک کی خود مختاری کا احترام اور اچھے ہمسائیگی کے اصول اور بین الاقوامی قوانین کی پابندی ہونی چاہیے۔ ابنائے ہرمز میں جہاز رانی کی آزادی اور محفوظ راستے پر یقینی بنایا جانا چاہیے، اس پر بات چیت ہوئی ہے۔ اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2026 کے اندر ان کا پہلا اس طرح کا رابطہ ہے۔ اب اس رابطے کے بعد جو چیز مجھے نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اب ایران یو اے کے اندر کم از کم اٹیک نہیں کرنے والا، چونکہ جو یو اے نے ایران کے ساتھ یہ رابطہ کر لیا ہے نا، تو یہ یقینی طور پر ایران کو اپنے اعتماد میں انہوں نے لے لیا ہے۔ تو یہ معاملہ ہو سکتا ہے کہ اب یو اے کے اندر اٹیک اس طرح سے نہ ہو اگر دوبارہ جنگ چھڑ سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم جو IAEA یعنی بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے ڈائریکٹر جنرل رافیل گروسی، انہوں نے کہا ہے کہ ایران میں انسپیکٹرز کی اجازت کے بارے میں بیان دیا ہے کہ نگرانی کرنے کے لیے ہمیں معائنہ کرنا ہوگا، اس کا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ ایک معاہدہ موجود ہے اور اس معاہدے کی تعمیل کے لیے IAEA کو رسائی اور معائنہ کرنے کی اجازت درکار ہوگی۔ میں تکنیکی کام جاری رکھنے اور جتنی جلدی ممکن ہو وہاں پہنچنے کے لیے تیار ہوں، جبکہ ایران کہتا ہے کہ ہمارا اس طرح کا کوئی معاہدہ نہیں ہوا حالیہ کہ جو انسپیکٹرز ہیں وہ یہاں پر آئیں اور ہماری جوہری تنصیبات کو دیکھیں۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔